हर चीज मेरे ही नूर से पैदा फरमाई हुई के और ददी मुतालिक कुरान करीम से वही कि पैगंबर नूर दे को बशर दे कुरान करीम वही सूरत काफ आयत नंबर 11 की कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद कुल पैगंबर कौम तवाया दे उम्मत तवाया खल्क तवाया इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम इन्नमा अना बेशका जगड़ा निश्तरी पदी की अना ज़चियमा बशरुम मिस्लुकुम ज़ इंसान यमस्तासु बशांति व बशरियम फर्क कमाओ ताकि आसमान और ज़मीन की फर्क है ज़का यूहा इलैया मा तो वही की ज़ पैगंबर और बल्ज़े की सूरत शूरा की आयत नंबर 51 के अल्लाह वही वमा कान लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब औ युरसिल रसूलन फयूहिया बिइज़्निहि मा यशा इन्नहु अलियुन हकीम वमा कान लिबशरिन बशर दे वही बल्ज़े की सूरत इब्राहिम के अल्लाह और इस्लाम नंबर आयत की वही वक़ालत लहुम रुसुलुहुम इन नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम उई दी खल्कु तदबी पैगंबरानो चिमंगा बशरुम मिस्लुक नहनु बशरुम मिस्लुकुम मंगस्ता सुबशांति इंसानियो स्ता सुबशांति इंसाना और सूरत बनी इसराइल के अल्लाह हुई 93 नंबर आयत की हुई कुल सुबहान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशरुर रसूला ए पैगंबर खल्कु तो है सुबहान रब्बी ज़मा रब दा हर किस्म शिरक न पाक दे हल कुन्तु ज़गुर माबूद नयम ज़गुर बरस नयम इल्ला बशर रसूला मगर इंसानियम स्तासु बशांति अल्लाह रा दे गलेम अब या सूरत अनआम आयत नंबर 91 के अल्लाह पाक फरमाए वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही इज़ क़ालू मा अंज़लल्लाहु अला बशरिन मिन शैइन कुल मन अंज़लल किताब अल्लज़ी जाअ बिही मूसा क़ालू मा अंज़लल्लाहु अला बशरिन वही राजी वो बशर बन गया राजी हुई क्या और अहादीस नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना वो साबित है पैगंबर ज़ैद बिन अरक़म रज़ियल्लाहु ताला हुई मुस्लिम शरीफ हदीस दे मिशकात के दे सफ़ा नंबर 56 की ज़ैद बिन अरक़म रज़ियल्लाहु ताला हुए क़ाल क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन ख़तीबन इला अन क़ाल अम्मा बअदु अला अय्युहन्नासु इन्नमा अना बशरुन युशकु अन यातियनी रसूलुम मिन रब्बी फ़अजबतु व अना तारिकुन फ़ीकुम अत्थक़लैनि अव्वलुहा किताबुल्लाहि अल्लाह पैगंबर अलैहिस्सलाम अरक़म रज़ियल्लाहु ताला ज़ैद इब्न अरक़म रज़ियल्लाहु ताला फरमाई वयोरस पैगंबर अलैहिस्सलाम को मुकी फासिदु वद्रिदु खुतबा शुरू करा पखपड़े खुतबे मुबारक की हुई अम्मा बादु अला अय्युहन्नास ए खल्को खबर डेर जरूरी और इन्नमा अना बशरुन बेशक ज़यो इंसानियम इन्नमा अना बशरुन ज़यो इंसानियम के दीशी निज़दी दची ज़मा दर फरिश्ता माता दमत पैगाम राउडी नु कजरी ज़स्ता सुकी मौजूद नोम कज़स्ता सुकी जोंदे बातिन शुम नो खबर और गुरे जतासु तद अल्लाह किताब प्रेगम अल्लाह किताब बानी मंगुलियो लगाए बल हदीस के राजी बुखारी शरीफ हदीस दे सफ़ा नंबर 332 की मिशकात की दे उम्मी सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाए अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्नमा अना बशरुन व अन्नकुम तख्तसिमूना व इन्नकुम तख्तसिमूना इलैया व लअल्ल बाज़ुकुम अन यकून अलहन बिहुज्जतिही अन बाज़िन फमन क़ज़यतु लहु बिशैइन मिन हक़्क़ि अख़ीही फ़इन्नमा अक़तअु लहु क़ितअतुम मिनन नार व यक़तअहु मिनन नार बुखारी हदीस है पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम व खल्क़ु तासु बशान दो इंसानियम तासु माल अखपल जगड़ी फैसले रावड़े अखपल फैसले माल रावड़े नुगोरे ज़ अक्सर फैसलों कम ज़ाहिरी लेवल बांधी ज़ कमा सो हो इल्म गैब कुछ नहीं करा वो एक अच्छा गलत गवाही वकड़ा और फैसला माँ पर शरीयत पर तौर बांधी सही करी हकीकत क्या का बदल हुई तो गोरे द जहन्नम ओर दे ज़ बशरियम अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई हदीस है बुखारी और मुस्लिम दोनों हदीस थे वही
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر 5 فقيل له أزيد في الصلاة فقال وما ساك قالوا صليت 5 فسجد سجدتين بعدما سلم وفي رواية قال إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. وپیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د مسبق المنذ وکونو 15 رکعات وکړل. 15 رکعات وکړل. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته خلق ویل الله رسول الله خو 15 رکعات سیوا دی وکړل. پیغمبر علیہ السلام سجده سهو وکړه پورا کړه بیا ورستو وسوي ويا خلقو انما انا بشر مثلكم انسى زستاسو پشانتی انسانیم بشریم زمانو هیر راتلی شي څنګه چې تاسو نه هیر راځي. او بل حدیث د مشکات ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمائے واني اتخذت عندك عهدا لن تخلفنيه فانما انا بشر فاي المؤمنين آذيته شتمته لعنته جلدته فاجعلها له صلاة زكاة وقربة فإنما أنا بشر زي إنسان. او بل حدیث دا مسلم شریف دے بائی کے راضی جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ سمعت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم يقول انما انا بشر واني اشترط على ربي اي عبد من المسلمين انما انا بشر مثلكم. دا دی دویم عقیده پیغمبر متعلق چې پیغمبر سره بشر د کنور دی. دریم عقیده د بریلیانو حضراتو دا ده چې پیغمبر هر ځای کې حاضر او ناظر دی. هر ځای کې حاضر او ناظر دی. او احمد رضا خان هغه لیکلي دي په خالص الاعتقاد صفحه نمبر 40 کې هغه لیکلي دي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح کریم تمام جہان میں ہر مسلمان کے گھر میں تشریف فرما ہے. پیغمبر علیہ السلام روح د هر مسلمان په کور کې دی. او بیا لیکلي دي مخکې وای آپ صلی الله علیه وسلم مفتیار اگلی کری دی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ پاک ہر وقت عالم کے ذرہ ذرہ پر ہے. وہی پیغمبر علیہ السلام ہر وقت کی دا ذری ذری بانی دا پیغمبر علیہ السلام سے نظر دے. وہی بیا لکری دی وہ تلاوت قرآن محفل میلاد شریف اور نعت خوانی کے مجالس میں اس طرح صالحین کی نماز جنازہ میں وہ پیغمبر علیہ السلام پر دی پروگراموں کی عید میلاد النبی کی اور نیک خلق بجنازو کی پیغمبر علیہ السلام اخبر جسم سرا